बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपको सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूं और वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर का सवाल इंतहाई करीब आन पहुंचा है। अमेरिका के पास हाथ पांव कांपना शुरू हो गए हैं। अमेरिका के पास अब कोई चारा नहीं बचा है कि वो अपने मुल्क को किस तरह से लेकर चलाए। वो डिफॉल्ट के इंतहाई करीब आन पहुंचा है। बाकायदा तौर पर अमेरिका के अंदर वार्निंग जारी कर दी गई है। बाकायदा तौर पर कहा गया है कि डॉलर की तबाही का वक्त करीब आन पहुंचा है, क्योंकि अमेरिका ने वो सारे कर्जे ले लिए हैं जो ये ले सकता था, और अमेरिका का जो कर्जे का लिमिट था वो लिमिट अब ऐसा खत्म हुआ कि उसके बाद अमेरिका कोई कर्ज नहीं ले सकता है। अगर अमेरिका कोई कर्ज लेगा तो अपने किसी शहर को, अपनी किसी ब्रिज को, जैसे पाकिस्तान के अंदर होता है कि पाकिस्तानी मोटरवेज जो है वो गिरवी रखवा दी जाती हैं, तो इस तरह अमेरिका को कोई ना कोई चीज गिरवी रखवानी पड़ेगी, उसके बाद इसको कर्जा मिलेगा, वरना इसको कर्जा नहीं मिल सकेगा। अमेरिका कितना मकरूज है पूरी दुनिया का, इसके ऊपर कितना ज्यादा कर्जा है, किस तरह से अब डॉलर बिल्कुल नीचे गिरने जा रहा है, किस तरह से अमेरिका की तबाही इंतहाई करीब आन पहुंची है, किस तरह से अमेरिका डिफॉल्ट होकर जवाल की जानिब जाने लगा है। ये कुछ तफसीलात सामने आई हैं। इंटरनेशनल जो इदारे हैं, इंटरनेशनल जो खबरें देने वाले इदारे हैं, उनकी जानिब से रिपोर्ट्स जो सामने आई हैं, उनमें से मैंने कुछ डाटा इकट्ठा किया है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको वो डाटा बताऊंगा ताकि आपको समझ में आ सके कि ये हवा में बातें नहीं हो रही हैं कि अमेरिका का सवाल इंतहाई करीब आन पहुंचे। ये हवा में बातें नहीं हो रही हैं, बल्कि ये जो अमेरिका के बड़े बड़े लोग हैं वो ये बातें कर रहे हैं। और अमेरिका के वजारत खजाना ने भी एक बयान जारी कर दिया है जो अमेरिकियों के लिए बड़ा परेशानी का सबब बना है। और आप देखेंगे कि अमेरिका के अंदर कुछ ही अरसे बाद अमेरिकी हुकूमत के खिलाफ जो मुजाहरे हैं वो शुरू हो जाएंगे। ना सिर्फ मुजाहरे शुरू होंगे बल्कि अमेरिका के लिए बड़ी ज्यादा मुश्किलात भी पैदा हो जाएंगी। हम सबको मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर शुक्र भी अदा करना है कि अल्लाह तबारक व तआला उस मुल्क का अंजाम हमें देखना नसीब फरमा रहा है कि जिस मुल्क ने पूरी दुनिया के ममालिक को ना सिर्फ तकनीक अनाज नचा के रखा, पूरी दुनिया के ममालिक को ना सिर्फ नुकसान पहुंचाया बल्कि मुसलमानों के साथ बहुत ज्यादा ज्यादतियां की, बहुत ज्यादा जुल्म किए। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला इस वीडियो को देखने वालों को जरूर वो दिन भी दिखाएगा कि जिस दिन अमेरिका मुकम्मल तौर पर खत्म हो रहा होगा। अगर आप भी इस दौर में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अगर आप भी अमेरिका का सवाल अपनी आंखों से देखना चाहें, उसके डिफॉल्ट होने को देखना चाहें, उसकी तबाही अपनी आंखों से देखना चाहें। अब मैं आपको सिचुएशन बताता हूं कि सिचुएशन क्या है, और उसके अंदर सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि जो अमेरिका का वजारत खजाना है उन्होंने वाज़े तौर पर अमेरिकी हुकूमत को यह कह दिया है कि हम 31.4 खरब डॉलर तक का कर्ज ले चुके हैं, जिसमें सबसे ज्यादा कर्जा चीन का है। अमेरिका ने अगर आज सबसे ज्यादा किसी मुल्क का पैसा देना है तो वो चीन का है, और चीन ने इतने ज्यादा कर्जे अमेरिका को दे रखे हैं कि अमेरिका ने उन कर्जों की बेस के ऊपर कई जंगें लड़ी। वो अफगानिस्तान के अंदर भी एक्टिव रहा, वो इराक के अंदर भी एक्टिव रहा, शाम के अंदर भी एक्टिव रहा, वो दूसरे ममालिक के अंदर भी हालात खराब करता रहा क्योंकि उसको कर्ज बड़ी आसानी से चीन देता रहा। लेकिन अब चीन और अमेरिका के ताल्लुकात जैसे खराब होना शुरू हुए और चीन ने हाथ खींचना शुरू किया और अमेरिका ने अपनी मुईशत की तरफ देखा तो उनका तो कंगाल, वो तो कंगले हुए पड़े थे। सारा पैसा उन्होंने अपनी फौज के ऊपर लगा दिया था, सारा पैसा उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया था अपनी फौज के ऊपर, अपने खुफिया इदारों के ऊपर, अपने ISI, अपने CIA के ऊपर, और उसके बाद जो अवाम है उसके ऊपर जो टैक्स बढ़ाया जाता रहा था। अब एक अमेरिकी अगर $1 कमाता है तो तकरीबन उसमें से जो आधा है वो तो टैक्सों के अंदर ही चला जाता है। और अमेरिकी अवाम जितनी सख्त जकड़ी हुई है अपने सूदी निजाम के अंदर, दुनिया की कोई कौम नहीं जकड़ी हुई। और यही वजह है कि अमेरिका के अंदर जब थोड़ी सी भी महंगाई होती है तो वहां की आवाम सड़कों पर निकल आती है, क्योंकि वो कहते हैं कि हम पहले इतना टैक्स दे रहे हैं, हमसे पहले तुमने हमारे जीने का हक छीना हुआ है तो तुम ऊपर से और टैक्स लगा रहे हो। तो ये जो हालात इस वक्त चल रहे हैं अमेरिका के, तो उसके अंदर जो वजारत खजाना है अमेरिका की, उसने ये बताया है कि 31.4 खरब डॉलर हम ले चुके हैं। और गूगल के अलावा और बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं वो अपने मुलाजमीन को बड़ी तेजी से निकालना शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि उनको पता चल चुका है कि अमेरिका के हालात ठीक नहीं है और हमारे लिए सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल होता जा रहा है। बड़ी बड़ी कंपनियां बंद हो रही हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां यूरोप जा रही हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां रूस जा रही हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां अपने 5-5, 10-10 हजार मुलाजमीन को एक सेकंड के अंदर फारिग करने का नोटिफिकेशन दे रही हैं। और इसकी वजह यह है कि अमेरिका के अंदर अब हालात मुआशी तौर पर इंतहाई खराब हो चुके हैं, और ये हालात इस नहायत तक खराब हो चुके हैं कि अब अमेरिका को किसी भी सूरत कोई भी सहारा देने को राजी नहीं है। चीन ने अमेरिका को ऐसा अपने जाल के अंदर फंसा लिया है कि अमेरिकी डॉलर हमेशा हमेशा के लिए आप देखेंगे खत्म होने शुरू हो जाएगा, क्योंकि चीन का जो डॉलर है अमेरिका का जो डॉलर है उसको तोड़ने के लिए चीन ने और सऊदी अरब ने पिछले कुछ अरसे के दौरान आपने देखा, हमने भी इसके ऊपर कई वीडियोस बनाकर आपको हकाइक बताए थे कि किस तरह से अब सऊदी अरब और चीन ने युआन के अंदर तेल का जो कारोबार है वो करने का फैसला किया था, डॉलर को पीछे करने का फैसला किया था, जिसके बाद अमेरिका बड़ा चीखता रहा सऊदी अरब के ऊपर, मगर सऊदी अरब डटा रहा क्योंकि उसको पता था कि अमेरिका ने हमेशा अपने मफादात के लिए हमारे साथ दोस्ती रखी थी, जबकि चीन हमारे मफादात भी देख रहा है, अपने मफादात भी देख रहा है, अपना फायदा भी देख रहा है, हमारे फायदे भी देख रहा है। तो क्यों ना जो अमेरिका से ज्यादा ताकतवर हो चुका चीन उसके साथ खड़ा हुआ जाए ताकि हमारा भी तहफ्फुज हो, हम भी कारोबार कर सके, और जो हम पिछले कितने ही सालों से, कितने ही अशरों से, कितनी ही दहाइयों से अमेरिकी गुलामी के अंदर से हम उस गुलामी से भी निकल सके। तो जब युआन के अंदर तेल की तजारत हो गई, अब दुनिया के अंदर जो डॉलर है
جو تیل کی قیمتیں ہیں، یہ ایسی چیزیں ہیں، یہ دو ایسے ایسڈز ہیں کہ جو پوری دنیا کے اندر معیشتوں میں رد و بدل میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ڈالر مہنگا ہو جائے تو کئی ممالک ایسے ہیں، بلکہ تمام تر ممالک ایسے ہیں کہ جن کے اندر رد و بدل ہو جاتا ہے وہاں کی کرنسیز کے اندر۔ تیل مہنگا ہو، گیس مہنگی، گیس کا اتنا فرق نہیں پڑتا، تیل مہنگا ہو جائے تو اس کا بڑا فرق پڑتا ہے۔ تو یہ جو دو بیسک چیزیں ہیں پوری دنیا کو معیشت کو چلانے والی، تیل اور تیل کے ساتھ جو دوسرے کاروبار کرنے والے جتنے بھی بڑے بڑے ادارے ہیں، یہ سارے اب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ وہ یوان کے اندر آئیں اور جو ڈالر ہے اس کو کسی نہ کسی طرح سے توڑا جائے، کیونکہ پوری دنیا کی جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں وہ ڈالر سے بہت زیادہ تنگ ہیں، ڈالر ان کو بڑا ناک پہ لڑا ہوا ہے۔ اور جس طرح سے ریزرو پاکستان جیسا جو ملک ہے، پاکستان کے اندر ابھی 5-5.5 ارب ڈالر پڑے ہوئے ہیں، تو ہمارے جیسے جو تھکڑ ملک ہیں، چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، یہ ڈالر کے ابھی بھی محتاج ہیں۔ لیکن جو ممالک کھڑے ہو چکے ہیں اپنے قدموں کے اندر، جو قدموں کے اوپر، جن ممالک کو پتا ہے کہ ان کو ڈالر کی محتاجی نہیں ہے، وہ تو اپنی کرنسیز لانچ کر رہے ہیں۔ چین نے اپنی کرنسی لانچ کرنے کا جو فیصلہ کیا تھا وہ اس نہج پر پہنچ چکے کہ سعودی عرب کے ساتھ تیل کی جو ڈیلنگ ہے وہ ڈالر کے بجائے اب یوان کے اندر کرنے جا رہا ہے۔ پاکستان نے بھی روس کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ ہم آپ سے جو گیس اور تیل لیں گے وہ آپ کی کرنسی کے اندر ہوگا۔ تو یہ جو سارے معاملات چل رہے تھے، ان سارے معاملات کے اندر اب امریکہ اتنی بری طرح پھنس چکا ہے، امریکہ اتنی بری طرح گر چکا ہے کہ اب وہ اگر اپنے ملک کے لیے مزید قرضہ لے گا چین سے تو اس کے اوپر یقینی طور پر اس کو سود میں اضافہ کرنا پڑے گا، سود کی شرح میں اضافہ کرنا پڑے گا۔ جب وہ سود کی شرح کے اندر اضافہ کرے گا تو امریکہ کے اندر جو 100 روپے کی ایک پانی کی بوتل ہے جو 170 روپے میں مل رہی ہے اور 70 روپے جو حکومت کو ٹیکس جا رہا ہے، تو جب سود کی شرح بڑھے گی تو وہ 170 کی جگہ پھر 100 روپے والی بوتل 200 روپے میں ہو جائے گی۔ اور امریکی عوام بڑے طویل عرصے سے اس چیز کے خلاف ہے کہ ہمارے اوپر ہم سے اتنا زیادہ ٹیکس لیا جاتا ہے کہ جو پوری دنیا کے اندر اور کہیں نہیں لیا جاتا ہے۔ تو وہ اس کے خلاف پھر نہ صرف کھڑے ہو جائیں گے بلکہ ایسے کھڑے ہوں گے کہ پھر امریکہ کے لیے ممکن نہیں رہے گا کہ وہ اس عوام کو روک سکے، کیونکہ امریکہ اب مکافات عمل کی جانب آ رہا ہے۔ امریکہ اب اپنے اس انجام کی جانب آ رہا ہے کہ جس انجام کی جانب اس نے ایک نہ ایک دن آنا تھا، کیونکہ اس نے بڑے ظلم کیے تھے پوری دنیا کے بڑے بڑے ممالک کے اوپر، اور ان مظالم کا حساب ایک نہ ایک دن اس کو دینا ہی تھا۔ اور اب آپ دیکھیں گے کہ امریکہ جیسا بڑا ملک جب ڈیفالٹ ہوتا ہے تو پھر اس کے جو حالات ہیں وہ بھی بڑے پیمانے پر خراب ہوتے ہیں۔ وہاں پر جو خانہ جنگی ہے وہ بھی بڑے پیمانے پر ہوتی ہے، وہاں پر جو امن خراب ہوتا ہے وہ بھی بڑے پیمانے پر ہوتا ہے، وہاں پر جو چوری ڈکیتی کی وارداتیں آپ دیکھیں گے بڑھیں گی وہ بھی بڑے پیمانے کے اوپر ہوں گی۔ اور آپ کو ایسی ایسی مثالیں سننے کو ملیں گی کہ آپ پاکستان کے حالات کو، بھارت کے حالات کو بھول جائیں گے کہ جو جہاں چوری ڈکیتی کے دوران جو مزاحمت کی جاتی ہے اور ان کو پھر لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، تو جو امریکہ ہے اس کے اندر جو حالات خراب ہوں گے انشاءاللہ وہ آپ بھی دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے۔ اور امریکی پالیسیاں جو پوری دنیا کو اپنے تسلط کے اندر اپنے جکڑے ہوئے تھیں، انشاءاللہ وہ تسلط اب ٹوٹنے جا رہا ہے، اور آنے والا وقت پوری دنیا کے لیے چین اور سعودی عرب بہتر ثابت کرنے میں کامیاب ہونے جا رہے ہیں۔ اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ امریکہ کے اس تسلط سے جو پوری دنیا نکلنے جا رہی ہے اس کی حقیقت پورے پاکستان کے عوام تک پہنچے، پورے اردو جاننے والوں تک پہنچے، تو ہماری اس ویڈیو کو ہمیشہ کی طرح آپ ہمیشہ ہمارا ساتھ دیتے ہیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کا اور ہمارا جو تعلق ہے وہ بھی اسی طرح برقرار رہے، آپ کی جو محبتیں ہیں وہ بھی ہمیں اسی طرح ملتی رہیں۔ اور یہ جو تمام تر حقائق ہیں امریکہ کے بارے میں، امریکہ کے زوال کے بارے میں، امریکہ کی آخری وارننگ کے بارے میں، ڈالر کی تباہی کے بارے میں، امریکہ کے ڈیفالٹ کے بارے میں، اس کی حقیقت بھی پوری دنیا تک پہنچ جائے۔